हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है और हम देखेंगे कि जुलाई के महीने में वर्गो, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए क्या सिचुएशन है। ये तमाम रीडिंग्स जो हैं ये जनरल हैं, एक्यूरेसी के लिए पर्सनल रीडिंग को प्रेफर करें। करियर और रिलेशनशिप दोनों को मैं यहाँ पे डील करूँगी। स्टार्ट लेते हैं हम विद द रिलेशनशिप, और करियर के एडवाइस के कार्ड्स जो हैं वो साइड पे कर देती हूँ। अच्छा जी, ऐसा महसूस होता है कि जैसे आपके जो रिलेशनशिप है ना, उसमें कुछ बड़ी नरमी और गर्मी सी महसूस हो रही है और अनसर्टेनिटी है, और आपके अंदर जो है वो सर्टन टाइप के फ़ियर हो सकते हैं जो कि आपको स्टेप अप करने में, आगे बढ़ने में रोक रहे हैं। ये भी हो सकता है कि पिछला 1-1.5 महीने के दौरान आप दोनों का कोई इस किस्म का आर्ग्यूमेंट हुआ है जिसके बाद मामलात बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं। सिचुएशन के तौर पे यहाँ पे डेविल का कार्ड है जो कि हमें बताता है कि कोई शख्स जो कि ज़हनी तौर पे उलझा हुआ है और उसको ये समझ नहीं आ रही कि कहाँ गलती हो रही है और उसको कैसे ठीक करना है। और आप फ़र्दर इसके ऊपर, इस सारी सूरत हाल में होने के बाद आप फ़र्दर जो हैं वो सिर्फ़ खामोशी से बस सोच रहे हैं कि क्या किया जाए, क्या किया जाए, और इंतज़ार कर रहे हैं। बेसिकली कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं आप। सो यहाँ पे 4 ऑफ सोर्ड्स है और 7 ऑफ पेंटिकल्स है और साथ में 4 ऑफ पेंटिकल्स है। ये तीनों कार्ड्स जो हैं वो हमें ये बता रहे हैं कि जो भी ख़राबी हुई है पिछले महीने 1.5 महीने में, बजाय इसके कि आप उसको एड्रेस करते, उसके बारे में बात करते, उसको ठीक करने की कोशिश करते, आपने अपना जो है ना वो कम्युनिकेशन जो है वो ब्लॉक कर ली, और बजाय इसके कि गलतफहमियाँ दूर होती, आपने अपने आप को काम में बिज़ी कर लिया। अच्छा, अब आपको एक तरफ जो है वो इस बात का इंतज़ार है कि आपसे सॉरी की जाए, आप इस बात पे हैं कि दूसरा पर्सन जो है वो कोई एक्शन ले, और साथ ही साथ आपको 5 ऑफ सोर्ड्स भी यहाँ पे नज़र आ रहा होगा कार्ड, जो कि हमें ये बताता है कि आपको ख़ुद भी पता है कि आपने थोड़ा सेल्फिशनेस जो है वो शो की, और आपने सिर्फ ये देखा कि आपका माइंडसेट उस टाइम पे क्या था, और आपने ये नहीं सोचा कि दूसरा पर्सन जो है वो क्या महसूस कर रहा होगा। यहाँ पे जो साइन बड़े प्रोमिनेंटली नज़र आ रहे हैं, ठीक है, उसमें एक तो आपका अपना साइन हो सकता है, कैप्रिकॉर्न का साइन हो सकता है, उसके अलावा पाइसेस का साइन हो सकता है, एरीज़ मौजूद है और लिब्रा भी मौजूद है। लेकिन जो चीज़ या जो साइन सबसे ज़्यादा मुझे इम्पॉर्टेंट नज़र आ रहा है, उसमें एक तो ये वाटर साइन की पॉसिबिलिटी है कि ये बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हो, और एरीज़ भी बहुत ही ज़्यादा होने का चांस है। अब ये महीना तो शुरू हुआ है इस नोट के ऊपर कि कुछ समझ नहीं आ रही कैसे डील किया जाए, और इंतज़ार कर रहे हैं कि दूसरा पर्सन जो है अच्छा वो ख़ुद ही राब्ता कर ले। लेकिन मुझे ये महसूस हो रहा है कि अभी चूँकि ख़ास तौर पे अगर आप, ये उस सूरत में बहुत ही ज़्यादा एप्लीकेबल होगा अगर आप वर्गो असेंडेंट हैं, अदरवाइज़ भी होगा, क्योंकि मरकरी जो है वो पहले हफ्ते के बाद जो है, पहले 10 दिनों के बाद बल्कि कंबस्शन में से निकल जाएगा। तो वर्गो वो लोग हैं जहाँ पे, चाहे आपका वर्गो सन है या मून है या असेंडेंट है, कि आप लोग मरकरी की जो ख़राबी होती है ना उससे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं, और ये चीज़ मरकरी जो है वो माइंड के साथ काम करता है, और आप जो हैं वो आपका मेंटल जो एक एजिटेशन यहाँ पे महसूस हो रही है, ये जो वर्बली कोई इस किस्म की बात भी की गई है, ये भी सब मरकरी की ख़राबी की वजह से था या मरकरी के कंबस्शन की वजह से था। तो मुझे ये लगता है कि सेकेंड हाफ ऑफ द मंथ इस लिहाज से बेहतर होगा जहाँ पे आप चीज़ों को बैलेंस आउट करने की पोजीशन में आ जाएंगे, दोबारा से राब्ते इस्टेब्लिश करने, दोबारा से मामलात को ठीक करने की कोशिश जो है वो आप करेंगे। अभी तक जो है वो आप जो बहुत ज़्यादा श्योर नहीं है कि क्या करना चाहिए, अभी तक आपको किसी किस्म का डर भी हो सकता है। अच्छा, एक ये भी बात हो सकती है कि चूँकि आप वर्गो हैं, वर्गो लोगों के लिए उनका काम बहुत अहम होता है, तो ये भी बात हो सकती है कि कुछ काम है ऐसा जिसकी वजह से आपका मूड ऐसा हुआ है, और जब वो काम कंप्लीट हो जाएगा देन यू विल कम बैक टू दिस पर्सन जो कि क्वीन ऑफ वॉन्ड्स जैसा वाइब्रेंट, एनर्जेटिक और कॉन्फिडेंट है, और साथ ही साथ यहाँ पे एम्प्रेस की मौजूदगी हमें ये बता रही है कि वो भी आपका इंतज़ार कर रहा है, ये पर्सन भी आपका इंतज़ार कर रहा है रिगार्डलेस ऑफ द जेंडर।
اچھا، اس میں ایڈوائس کے کارڈز میں پہلا کارڈ جو ہے وہ وکٹم کا کارڈ ہے. اپنے آپ کو خواہ میں مظلوم بنانے کی، مظلوم سمجھنے کی، زیادتی ہو گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا کی کوشش مت کریں. آپ اب چیزوں کو ٹوسٹ اینڈ ٹرن مت کریں. اگر آپ نے زیادتی کی ہے تو اسٹریٹ وے جو ہے وہ ایکسکیوز کر لینا ہی سب سے اچھی بات ہوتی ہے. دوسرا کارڈ جو ہے وہ بیلنس کا کارڈ ہے. چیزوں کو اسموتھلی ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ پہلے آپ کا اپنا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بیلنسڈ اپروچ لیے ہوئے ہو. اگر آپ یہ کہیں گے کہ جی مجھے خود سے کوئی ایفرٹ نہیں کرنی ہے، ٹھیک ہے، اور جو جاتا ہے جائے ٹائپ کی اگر باتیں کرنی ہیں، تو پھر تو معاملات آپ کے ٹھیک نہیں ہوں گے. آپ کو سب سے پہلے اپنی مسٹیکس جو ہیں اس کو سمجھنا ہے. جو آپ کو کوئی نہ کوئی لیسن مل رہا ہے اس سچویشن سے، وہ لیسن کو سیکھنا ہے، ٹھیک ہے. اپنی غلطیوں کو ٹھیک کریں اور پھر آپ اس پرسن کی طرف جائیں. جب آپ خود ایموشنلی بیلنسڈ اس میں آ جائیں، فیز میں آ جائیں، تو پھر آپ ان کے ساتھ رابطہ کریں. ادروائز یہ پھر معاملہ جو ہے یہ فردر خراب ہو سکتا ہے. اچھا جی، اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے حوالے سے. کریئر کے معاملات میں جیسے میں نے پہلے کہا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ کام یا ارننگ کے پوائنٹ آف ویو سے کوئی نہ کوئی معاملہ ہے جو کہ جیسے رکا ہوا ہے، پھنسا ہوا ہے. کچھ ایسے بھی لوگ ہوں گے، کافی زیادہ امکانات ہیں جہاں پہ جو کہ لون لیا ہوا ہے، پیمنٹ کرنی ہے، اس کی وجہ سے ذہنی طور پر بہت زیادہ الجھے ہوئے ہیں. لوگوں نے پریشرائز کیا ہوا ہے، پیسے کم ہیں اور آپ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں لیکن ابھی تک پورے طریقے سے رزلٹ نہیں نکل رہا، اور آپ مینٹلی جو ہے وہ اس بارے میں پریشان ہیں کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ سیٹل کیوں نہیں ہو رہی. پہلا کارڈ یہاں پہ ڈریگن فلائی کا ہے جو کہ ایمرجنس کو شو کرتا ہے کہ آپ کے لیے گڈ نیوز ہے کہ آپ اس سارے پرابلمٹک سچویشن سے باہر آ رہے ہیں. اور جیسے کہ میں نے کہا کہ مرکری جو ہے وہ فرسٹ 10 days کے اراؤنڈ جو ہے وہ کمبسشن سے نکل جائے گا. تو یہ صورتحال جو ہے یہ آپ کے لیے کہہ لیں زیادہ سے زیادہ 10 سے 15 دن ہوں گے. یہ صورتحال آپ کے لیے بہت پازیٹیولی ٹرن لے گی اور آپ اس سارے پرابلم سے نکل آئیں گے. کوئی نہ کوئی نئی اپرچونٹی جو ہے وہ آپ کے سامنے ارائز ہوگی، یا جو اپرچونٹیز آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ کو مطلب کام کیا ہوا ہے اور رزلٹ کا انتظار کر رہے ہیں، وہاں سے کچھ نہ کچھ ایسا جو کہ کافی زیادہ بینیفیشل ہو سکتا ہے وہ سامنے آ رہا ہے. دوسرا جو ہے وہ چائلڈہڈ انوسینس کا کارڈ ہے. شارٹ کٹ کی طرف مت جائیے گا. یہ مت سوچیں کہ آپ کسی طرح کوئی چکر بازی کر لیں گے اور معاملہ صحیح ہو جائے گا، ایسا نہیں کرنا آپ نے. اور جو سیدھی بات ہے، جو اصلی بات ہے، جو ٹھیک بات ہے، جو مورلی ٹھیک ہے، ایتھیکلی ٹھیک ہے، لیگلی ٹھیک ہے، وہ چیز جو ہے وہ اس کو آپ نے فالو کرنا ہے. وہی آپ کو پازیٹیو رزلٹ دے گی. یہاں پر بھی یہ بیلنس کا کارڈ اور ایمپریس کا کارڈ اسی طرح سے اپلائی ہوتا ہے جو کہ لبرا کی انرجی ہے کہ اگر آپ کا کام ٹھیک ہوگا تو آپ کو رزلٹ ٹھیک ملے گا، اگر کام غلط ہوگا تو رزلٹ جو ہے وہ پھر صحیح نہیں ہوگا، شارٹ ٹرم ہوگا، اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی لاس ہوگا. اگر آپ نے کسی کے ساتھ چیٹنگ کی ہے تو کوئی آپ کے ساتھ چیٹنگ کر جائے گا. اس طرح کی بات جو ہے وہ یہاں پہ بہرحال نظر آ رہی ہے. آپ اپنے طور پہ بہت زیادہ ایفرٹ کر رہے ہیں. ہاں، آپ کو بھی ڈر ہے کہ اگر ابھی تک کام نہیں ہوا یا اگر ابھی تک اس جگہ سے رسپانس نہیں آیا جہاں کا آپ انتظار کر رہے تھے تو شاید وہاں پہ لوگ جو ہیں وہ کوئی فراڈ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. یہ بھی ایک آپ کا مائنڈ سیٹ ہو سکتا ہے. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ مرکری کی خرابی جو ہے اس کی وجہ سے تھوڑا سا ڈیلے ہے، اور جیسے ہی یہ کچھ دن جو ہے وہ گزریں گے آٹومیٹیکلی سچویشن جو ہے ریلیشن شپ میں بھی اور کریئر میں بھی آپ کے سامنے کلیئر ہونا شروع ہو جائے گی. سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ میرے پاس تھی ورگو لوگوں کے لیے، سن، مون اینڈ اسینڈنٹ. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.